बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, खबर देने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि उनको ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो मिलती रहे। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो सियासी सूरत हाल बन चुकी है वो उसकी सूरत हाल भी आपके सामने है और ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उससे भी आगाह करता हूँ। लेकिन सबसे पहले एक बड़ी ख़बर जो है वो आपको बताने जा रहा हूँ, जो एक नया इंकशाफ आया है। अमेरिका की जानिब से ख़त लिखा गया और उस ख़त के हवाले से वावेला चल रहा है। पार्लियामेंट भी डिज़ाल्व हो चुकी है और आर्टिकल 5 के तहत तहरीक अदम एतमाद भी नाकाम हो चुकी है। मगर इस ख़त से पहले हुआ क्या था, तो वो आज इंकशाफ जो है वो भी सामने आ गया है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने ख़ुद इस बात का इतराफ़ कर लिया है कि वो किसकी कॉल आई थी, क्योंकि इससे कबल जब दौरा रूस मुकम्मल हुआ था तो उसके बाद ये बात सामने आई थी, तो बार बार पूछने के बावजूद भी नहीं बताया गया था कि किसकी कॉल आई थी और क्या कहा गया था। आज वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस बात का इतराफ़ किया है कि जब दौरा रूस शेड्यूल हो गया तो उसके जाने से 2 रोज़ कबल जो है अमरीकी जो मुशीर हैं कौमी सलामती के, उनका फ़ोन आया हमारे मुशीर कौमी सलामती डॉक्टर मोहित यूसुफ को और उसमें उन्हें कहा गया कि आप जो है दौरा रूस ना करें। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को आगाह करें कि दौरा रूस जो है वो कैंसिल कर दिया जाए। और वर्ड ये भी यूज़ किया गया कि आप दौरा जो कर रहे हैं ये आपकी बहुत बड़ी गलती होगी। और उसमें उन्होंने इस बात का भी ज़िक्र किया कि अब जो नई आने वाली हुकूमत होगी उसके साथ ताल्लुकात का नया इरादा किया जाएगा। और बार बार ये कहा गया कि आप दौरा रूस जो है वो मनसूख करें। इसके जवाब में पाकिस्तान की जानिब से कहा गया था कि दौरा रूस जो है वो हमारा पहले से शेड्यूल है और इसका यूक्रेन के हवाले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये खालिस्तान पाकिस्तान और रशिया के दरमियान जो मामला है उस हवाले से है ताल्लुकात, क्योंकि वो नेबर भी है रशिया, तो उनसे हमने ताल्लुकात भी रखने हैं। मगर अमेरिका की जानिब से ये इजहार किया गया था कि क्योंकि रशिया और यूक्रेन के हालात जो हैं वो ख़राब हैं तो लिहाजा पाकिस्तान जा रहा है और ये रशिया का हिस्सा बन जाएगा, तो इसीलिए आप ये दौरा ना करें। मगर जब ये ख़बर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को मिली तो उन्होंने भी यही फ़ैसला किया और अस्करी जो क़यादत है उन तक भी पैगाम पहुंचा, तो फ़ैसला यही किया गया कि ये दौरा किया जाएगा। और ये दौरा जो है अस्करी क़यादत की मुशावरत से किया गया है। बातें चल रही थी कि जी ये शायद दौरा जो है वो अस्करी क़यादत नहीं चाहती थी और ख़ान ने अपने तौर पे ये दौरा किया है। मगर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस बात को कन्फर्म किया है कि अस्करी क़यादत ऑन बोर्ड थी और यहाँ तक कि मीडिया की कवरेज सारा कुछ क्या क्या वहाँ पे मुलाकातें होनी है, तमाम चीज़ों से अस्करी क़यादत वाकिफ़ थी और ये दौरा किया गया। जब दौरा ये मुकम्मल हुआ तो ज़राए ये भी कहते हैं कि उस दौरान भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को रशियन इंटेलिजेंस की तरफ से भी कुछ चीज़ें बताई गई थी रिगार्डिंग CIA इन्वॉल्वमेंट इन पाकिस्तान, तो वो भी चीज़ें थीं। फिर उसके बाद ख़त आ जाता है और वो चीज़ें जो हैं यानी कड़ी से कड़ी मिलाएं तो वो चीज़ें फिर ऐसे लगती हैं कि वाकई ही ये ऐसा ही हुआ था और CIA इन्वॉल्व है। नाज़रीन, ख़बरें ये भी कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि श्रीलंका को भी वहाँ पर भी हुकूमतें तब्दील कराने के लिए भी अमेरिका ने फ़ोन किया और अपना इख्तियार जो है वो इस्तेमाल करना शुरू किया है। और वहाँ पर भी जो सूरत हाल है और माशी तौर पे वो दिवालियापन आ चुका है। मगर चीन जो है श्रीलंका की मदद के लिए भी आगे आया है। मगर इससे बड़ी बात जो सामने आई है, अब सिर्फ पाकिस्तान और चीन तक मामला नहीं है बल्कि नेपाल तक भी मामला आ गया है। एक इदारे ने ख़बर ये जारी की है जिसमें उनका दावा है कि जो अमरीकी मुशीर हैं बराए वज़ीर ख़ारजा डोनाल्डो, उसने नेपाल के वज़ीर आज़म और नेपाल के सदर को भी फ़ोन किया और जो अपोजिशन है वहाँ की उनको भी फ़ोन किया। और बताया गया है कि 2017 में एक MCC कम्पैक्ट मुआहदा था जिसकी पार्लियामेंट से तौसीक कराया जाना था, मगर वो तौसीक नहीं हो सकी। उसके बाद 2019 में भी नेपाल की हुकूमत को कहा गया कि जी आप उस मुआहदे को तौसीक करें
پھر اس کے بعد جو ہے 2021 میں بھی دوبارہ جو ہے انہیں کہا گیا، اور 28 فروری تک یہ معاملہ جو ہے وہ بتایا گیا تھا، یعنی 28 فروری 2022 تک کہ آپ اس معاملے کو حل کر لیں۔ ابھی اس اخبار رساں ادارے کا یہ دعویٰ ہے کہ گزشتہ جمعرات کے روز رونالڈو کی جانب سے فون کیا گیا اور انہیں کہا گیا ہے کہ آپ معاہدے کی توثیق کریں، نہیں تو آپ کی بھی حکومت ٹاپل کی جائے گی، فارغ کی جائے گی۔ اور اس حوالے سے اپوزیشن کے جو وہاں پہ رہنما ہیں ان سے بھی بات چیت کی گئی ہے، تاہم یہ ابھی تک بات جو ہے وہ سامنے نہیں آئی کہ اگر یہ فون آیا تھا اس قسم کا تو ابھی تک اپوزیشن رہنماؤں یا عوام کو جو ہے کیوں نہیں آگاہ کیا گیا۔ مگر خبریں یہ آ رہی ہیں کہ نیپال نے وہاں پر بھی اپنی کوششیں، امریکہ نے نیپال میں بھی اپنی کوشش شروع کر دی ہیں، اور باقاعدہ تھریٹ کیا گیا ہے کہ ان کی بھی حکومت ہٹا دی جائے گی اگر ہماری بات نہ مانی گئی۔ تو مقصد یہ ہے کہ ایشیا کے اندر جو چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں ان کے اوپر اب دباؤ جو ہے وہ امریکہ نے بڑھانا شروع کر دیا ہے۔ پاکستان میں تو ان کی جو سازش ہے ابتدائی طور پہ ناکام ہو چکی ہے، معاملہ اب سپریم کورٹ میں بھی آ چکا ہے۔ اب میں اگر یہ بات کروں تو ابھی تک ہر طرف سے یہ کوششیں کی جا رہی ہیں، حکومت کی طرف سے بھی، اپوزیشن اپنی طرف سے۔ اپوزیشن یہ چاہتی ہے کہ کسی بھی صورت عام انتخابات کی طرف نہ جایا جائے، فی الحال جو ہے اسمبلی بحال ہو۔ اس کے پیچھے جو مقاصد ہیں جو ہمیں آپ تک پتہ چلے ہیں، وہ مقاصد یہ ہیں کہ جو نیب ترمیمی آرڈیننس ہے اس کی مدت کیونکہ 90 دن ہے، اور 90 دن سے پہلے یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس آرڈیننس کے تحت اپنے تمام جو کیسز ہیں وہ ختم کروا لیں۔ اگر آرڈیننس کی مدت ختم ہوئی تو اس کے بعد نیب بھی حرکت میں آ جائے گا، اور پھر سے ضمانتیں بھی منسوخ ہو سکتی ہیں اور کیسز بھی سامنے آ سکتے ہیں جن میں گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں۔ تو اس وجہ سے اپوزیشن جو ہے مکمل طور پہ زور ڈال رہی ہے کہ کسی طریقے سے ہم اس سارے معاملے سے بچ جائیں، اپنے کیسز جو ہیں وہ ختم کرا لیں، ورنہ مشکل ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ فوری طور پہ ہم الیکشن میں نہیں جانا چاہتے۔ مریم نواز کی جانب سے بھی پریس کانفرنس کی گئی ہے، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو واضح پیغام دیا گیا ہے کہ وہ اس سارے معاملے پہ جو قومی سلامتی کا اجلاس ہوا ہے اس سارے معاملے پہ کھل کر موقف واضح کریں۔ اس سے قبل جو ہے بلاول بھی ٹویٹ کر چکے ہیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنا موقف دے۔ اب ذرائع کچھ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ کوئی بات چیت چل رہی ہے کہ اس حوالے سے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا باضابطہ جو موقف ہے وہ بھی کوئی آنا چاہیے۔ تاہم ایک نیوز چینل سے DGISPR نے جو بات کی تھی اس میں انہوں نے اتنا ہی کہا تھا کہ ہمارا وہی موقف ہے جو قومی سلامتی کے اعلامیہ کا ہے، تاہم کیونکہ کیس کورٹ میں چل رہا ہے تو اس حوالے سے مزید بات کرنا مناسب نہیں ہے۔ اور سپریم کورٹ نے بھی واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ ہم پالیسی میٹر پر جو حکومت کے ہیں اس میں نہیں جائیں گے، ہم صرف جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے اسی تک ہی محدود رہیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کب یہ فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ ہر طرف سے یہ زور بھی ہے۔ خود چیف جسٹس آف پاکستان بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ جلد فیصلہ ہو جائے، مگر پھر بھی 2 دن ایکسپیکٹڈ ہیں، کیونکہ اٹارنی جنرل نے بھی ٹائم مانگا ہے کہ وہ جمعے تک اپنے دلائل مکمل کریں گے۔ تو اس بات کا قوی امکان ہے کہ جمعے تک فیصلہ آئے گا، اور وہ فیصلہ کیا ہے اس کے بعد ہی ملک کی جو نئی صورتحال ہے وہ سامنے آ سکے گی۔ ناظرین، یہ تھی تازہ ترین، سوچا آپ تک شیئر کروں۔ انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔